मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आप देख रहे हैं अल्फ़ा टीवी गॉस्पल न्यूज़। तो आज आप अल्फ़ा टीवी की जानिब से खुदा के कलाम को सुनेंगे, तो यकीनी तौर पर मेरा ईमान है कि आप आज बड़ी बरकत पाएंगे। तो मैं आपकी खिदमत में एक किरदार लेकर, एक अजीम किरदार लेकर हाजिर हुआ हूँ, और ये अजीम किरदार जो बाइबल मुकद्दस में मौजूद है, लिखा गया है, और ये ग्रेट करैक्टर है जो आज हम इस अजीम किरदार के बारे में देखेंगे, सीखेंगे और बरकत भी पाएंगे। तो यकीनन मेरे असीसों, आज आप बरकत पाएंगे। तो आज का जो अजीम किरदार है, वो शख्सियत जो है वो है मुकद्दस ज़िक्रिया काहिन। तो मेरे असीसों, ये ज़िक्रिया काहिन खुदा ताला का काहिन है। तो किताब मुकद्दस में से हम इससे पहले कि आगे बढ़ें, आइए मेरे साथ खुदा के कलाम में से हम हवाला तलावत करेंगे। किताब मुकद्दस में से लूका की मार्फत अंजीली बयान, उसका पहला बाब और उसकी 11वीं आयत से तलावत की जाएगी। लूका की अंजील पहला बाब 11वीं आयत। किताब मुकद्दस में लिखा है कि खुदावंद का फरिश्ता खुशबू के मस्बा की दानी तरफ खड़ा हुआ उसको दिखाई दिया, और ज़िक्रिया देखकर घबराया और उस पर दहशत छा गई। मगर फरिश्ते ने उससे कहा, ए ज़िक्रिया, खौफ न कर, क्योंकि तेरी दुआ सुन ली गई, और तेरे लिए तेरी बीवी अलिशबा के बेटा होगा, तो उसका नाम यूहन्ना रखना, और तुझे खुश व खुर्मी होगी, और बहुत से लोग उसकी पैदाइश के सबब से खुश होंगे। खुदा के कलाम मुकद्दस के पढ़ा जाना, सुना जाना बाइस बरकत हो। मेरे असीसों, यहाँ ज़िक्रिया काहिन के बाबत आज हम देखेंगे कि किस कदर ये शख्स मुबारक और बाइस बरकत है। तो किताब मुकद्दस में काहिन होने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। जो बाइबल का कानून है, और वो कानून जो खुदा ने मूसा की मार्फत दिया था, उसकी बाबत, उसके मुताबिक ज़िक्रिया काहिन जो है ये हारून के ख़ानदान से है और लावी के कबीला में से है। क्योंकि एक काहिन के लिए लावी के कबीला में से होना लाजमी है और हारून के ख़ानदान में से होना लाजमी है। तो मेरे अज़ीज़ों, ये सिलसिला इस तरह से आगे बढ़ता चला जाता रहा, और एक वक्त आया कि दाऊद बादशाह के ज़माने में, जब दाऊद बादशाह ने अपनी सल्तनत को संभाला, तो उसने कहानों की जमात को इकट्ठा किया ताकि वो हैकल में कहानत की खिदमत सर अंजाम दें। तो मेरे असीसों, पहली तवारीख उसके 24वें बाब की 10वीं आयत में लिखा है कि उसने 24 फरीक तैनात किए, 24 फरीक मुकर्रर किए, ताकि वो अपनी बारी बारी पर जाकर हैकल में, खैमा इज्तिमा में, खुदा के घर में जाकर कहानत की खिदमत सर अंजाम दें। तो मेरे अज़ीज़ों, वो जो 24 फरीक बनाए गए, हर फरीक अपनी अपनी बारी पर कहानत की खिदमत करता, लेकिन ज़िक्रिया जो है, इसका फरीक का जो नंबर आता है वो 8वें नंबर पर है। तो जब मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश के ज़माने में ज़िक्रिया काहिन अपनी खिदमत सर अंजाम देता है, क्योंकि उन दिनों जब कुरा डाला गया तो इबिया के फरीक के नाम का कुरा निकला, और फिर मेरे अज़ीज़ों, ज़िक्रिया काहिन का नाम सामने आता है। तो ज़िक्रिया काहिन जाकर खैमा इज्तिमा में, हैकल में जाकर खिदमत सर अंजाम देता है। तो मेरे अज़ीज़ों, बाइबल मुकद्दस में ज़िक्रिया नाम का जो मतलब है, उसका मायने है यहोवा याद रखता है। तो मेरे अज़ीज़ों, इसकी एक बहुत खूबसूरत और रास्तबाज बीवी भी है जिसका नाम अलिशबा है, और इनका बेटा यूहन्ना जो बपतिस्मा देता था। तो मेरे अज़ीज़ों, ये किरदार आज हम देखेंगे। इस किरदार में किस कदर खूबसूरती है, ना कि खूबसूरती है, ज़िक्रिया काहिन भी खूबसूरत था शक्ल सूरत के हवाले से,
اور اس کی بیوی بھی خوبصورت تھی، لیکن شکل و صورت کی خوبصورتی نہیں، یہ باطن کی خوبصورتی، یہ کردار کی خوبصورتی پر آج ہم غور کریں گے۔ تو میرے عزیزو، بائبل مقدس میں لکھا ہے، لوکا کی انجیل کے اندر پہلے باب کی 6 آیت سے میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یہاں لکھا ہے، اور وہ دونوں خدا کے حضور راست باز۔ تو میرے عزیزو، بائبل کہتی ہے کہ خدا کے یہ دونوں بندے، خدا کا خادم، خدا کا کاہن، خدا تعالیٰ کا کاہن اور اس کی بیوی، لکھا ہے بائبل میں دونوں راست باز تھے۔ تو میرے عزیزو، ایک شوہر اور ایک بیوی کا خدا کی نظر میں راست باز ہونا ایک بہت ہی معتبر بات ہے، عزت والی بات ہے اور اتم بات ہے، اور میرے عزیزو ایک بابرکت بات ہے۔ راست باز خدا کی نظر میں ٹھہرنا میرے عزیزو، یہ ہر ایک کے لیے بہت ہی عظیم بات ہے۔ لیکن آج کل اگر ہم دنیا کے اندر دیکھیں، ایک شوہر کے لیے اور ایک بیوی کے لیے، وہ اپنے خاندان میں وڈیائی چاہتا ہے، وہ اپنے خاندان میں عزت چاہتا ہے، وہ اپنے خاندان میں اعلیٰ رتبہ چاہتا ہے، لیکن خدا کی نظر میں زیرو۔ میرے عزیزو، وہ خدا کی نظر میں کیوں زیرو ہے؟ کیونکہ راست بازی ان کے اندر نہیں ہے، تابعداری ان کے اندر نہیں ہے، خدا سے محبت ان کے اندر نہیں ہے، خدا کے کلام سے محبت ان کے اندر نہیں ہے، خدا کا خوف ان کے اندر نہیں ہے، خدا کے حضور دعا کرنا، عبادت کرنا ان کے اندر نہیں ہے، خدا کے کلام پر عمل کرنا ان کے اندر نہیں ہے۔ وہ ظاہرہ خوبصورتی چاہتے ہیں، وہ دنیا داری سے عزت اور شہرت چاہتے ہیں، وہ خاندان سے عزت اور شہرت چاہتے ہیں، لیکن خدا کی نظر میں کلام کے مطابق زیرو ہیں۔ تو میرے عزیزو، ہمیں زیرو نہیں بننا خدا کی نظر میں۔ میرے عزیزو، ہمیں خدا کی نظر میں، بائبل کی روح سے، خدا کے کلام کے مطابق ہمیں خدا کی نظر میں راست باز بننا ہے۔ اور راست باز وہی ہوتا ہے جو خدا کے کلام کو مانتا ہے، جو خدا کے کلام کو سنتا ہے، جو خدا کے کلام پر عمل کرتا ہے، وہی راست باز ہوتا ہے۔ اسی طرح جس طرح ابراہم کے حق میں کہا گیا کہ اس نے خدا کے کلام کو سنا اور اس پر عمل کیا، اور اس کا سننا اور اس پر عمل کرنا، خدا کے کلام پر اس کا سننا اور عمل کرنا اس کے حق میں راست باز لکھا گیا۔ تو اسی طرح زکریا کاہن کے حق میں اور اس کی بیوی الشبا کے حق میں یہاں بائبل دونوں کو راست باز کہتی ہے۔ تو میرے عزیزو، آؤ ہم بھی اس طرح راست باز بنیں، ایک شوہر اور ایک بیوی، آؤ ہم اسی طرح ایک خوبصورت طریقے سے خدا کی نظر میں، خداوند یسوع مسیح ناصری کی نظر میں ہم راست باز ٹھہریں میرے عزیزو۔ اور خداوند یسوع مسیح کی نظر میں جو راست باز ہے، اس کے لیے آسمان کھل جاتا ہے، اس کے لیے برکتیں آتی ہیں، اناج کی برکت اس کے لیے ہے، روٹی کی برکت اس کے لیے ہے، زمین کی برکتیں اس کے لیے ہے، اور دنیا کی ساری چیزیں انعام کے طور پر ہیں اس کے لیے میرے عزیزو۔ آؤ ہم خدا کی نظر میں راست باز بنیں۔ تو راست باز وہ شخص ہے جو خدا کے کلام کو سنتا بھی ہے اور اس پر عمل بھی کرتا ہے۔ تو بائبل کیا کہتی ہے؟ خدا کا کلام کہتا ہے، اور وہ دونوں خدا کے حضور راست باز اور خدا کے سب احکام اور قوانین۔ میرے عزیزو، خدا کے سب، ایک نہیں، دو نہیں، 5 نہیں، سب حکموں اور قوانین پر، خدا کے جو حکم ہیں، خدا کے جو قانون ہے، خدا کا جو کلام ہے، خدا کا جو الہام ہے، سب باتوں پر۔ تو میرے عزیزو، یسوع ناصری نے کہا، ان سب باتوں کی تعلیم دو، جاؤ دنیا کے اندر جا کر انجیل کی منادی کرو اور ان سب باتوں کی تعلیم دو جو میں نے تم کو دی ہیں، جن کا میں نے تم کو حکم دیا ہے۔ یسوع ناصری نے کہا، یہ میرا حکم ہے۔ تو آؤ میری بہنوں، میرے بھائیوں، اے جوان نسل، ہر جوان کے لیے، ہر جوان بیٹی کے لیے، آؤ ہم خدا کے حکموں کو مانیں، خدا کی باتوں کو مانیں، خدا کے کلام کو مانیں اور اس پر عمل کرنے والے بنیں۔ جب ہم خدا کے کلام کو سنیں گے، یسوع ناصری کی باتوں کو سنیں گے، یسوع ناصری کے کلام کو سنیں گے اور اس پر عمل کریں گے، تب ہمارے حق میں راست باز لکھا جائے گا۔ آؤ میرے عزیزو، ہم بھی زکریا کاہن کی طرح اور اس کی بیوی الشبا کی طرح راست باز لکھے جائیں۔ تو میرے عزیزو، یہ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں فرزند بننے کا حق بخشا ہے کہ جب ہم یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں
तब ईमान लाने से हम खुदा बाप के बेटे और बेटियां ठहरते हैं। और जब खुदा बाप के बेटे और बेटियां ठहरे ईमान लाने से, तो फिर हम रास्तबाज भी हैं। खुदा का कलाम हमें रास्तबाज ठहराता है। हम अपने कामों से नहीं, नेकियों से नहीं, अच्छे कामों से रास्तबाज नहीं ठहर सकते। तो मेरे अजीजों, आओ हम जिस तरह कलाम हमें रास्तबाज बनाना चाहता है, उसी तरह हम बनना पसंद करें। तो बाइबल में ज़िक्रिया काहिन की बाबत, और वो दोनों खुदा के जो रास्तबाज और खुदावन के सब अहकाम और कवानीन पर बेऐब चलने वाले थे। बेऐब। मेरे अजीजों, इन दोनों के हक में लिखा है, इन दोनों के हक में रास्तबाज लिखा है, इन दोनों के हक में लिखा है खुदा के हुक्मों को मानने वाले थे, और फिर लिखा है बेऐब चलने वाले, खुदा के साथ साथ चलने वाले, खुदा के साथ साथ चलने वाले। जिस तरह यीशु मसीह ने अपने हवारियों और शागिर्दों से कहा कि मेरे पीछे आओ, खुदावंद के पीछे पीछे चलने वाले, खुदावंद के साथ साथ चलने वाले, हम ऐसे बने। और ज़िक्रिया और उसकी बीवी अलिशबा खुदावंद के साथ चलने वाले, बेऐब, उनके अंदर कोई झूठ नहीं है, उनके अंदर कोई फरेब नहीं है, उनके अंदर कोई धोखा नहीं है, उनके अंदर किसी किस्म की मक्कारी नहीं है। और खुदावंद को ये कपल, ये एक खूबसूरत शादीशुदा जोड़ा खुदा को पसंद आया, उनकी खिदमत खुदा को पसंद आई, और उनका किरदार खुदा को पसंद आया, और सबसे ज्यादा ये बात खुदा को पसंद आई कि खुदा का कलाम, खुदा के कवानीन, खुदा की शरीयत उनके अंदर है। तो आओ हम भी यीशु नासरी की बातों को अपने दिलों में लेकर, अपनी जिंदगी में लेकर रास्तबाज ठहरें, हुक्मों पर अमल करने वाले बने और बेऐब हों। कलाम मुकद्दस में लिखा है, यीशु नासरी कहते हैं कि मैं बेऐब और पाक, बेदाग, धुलन कलीसिया आसमान पर ले जाना चाहता हूं, और खुदा बाप के सामने पेश करना चाहता हूं। और खुदा बाप के सामने बेऐब, बेदाग और झुर्रियों वाली कलीसिया नहीं, मेरे अजीजों, मक्कारी वाली कलीसिया नहीं, झूठ बोलने वाली कलीसिया नहीं, झूठ बोलने वाले रास्तबाज नहीं, मक्कारी खेलने वाले रास्तबाज नहीं, पाक और बेऐब लोग। मेरे अजीजों, आओ हम भी फिर ऐसा ही करें। तो मेरे अजीजों, पहली बात खुदा के कलाम में लिखा है कि वो रास्तबाज हैं। दूसरी बात खुदा के कलाम में लिखा है कि वो हुक्मों पर अमल करने वाले हैं। और तीसरी बात खुदा के कलाम में लिखा है कि वो बेऐब हैं। और मेरे अजीजों, चौथी बात खूबसूरत कि वो दुआ और इबादत करने वाले दोनों हैं। तो आओ हम भी खुदा उनके ज़रूर दुआ और इबादत और बंदगी करने वाले बन जाएं। अब हम काहिन की खिदमत पर गौर करें। ज़िक्रिया काहिन था और कहानत की खिदमत सर अंजाम देता था, और इसी तरह जब कूड़ा डाला जाता तो कूड़ा हर एक फरीक के नाम पर जब निकलता तो वो अपनी अपनी बारी पर कहानत की हैकल के अंदर खिदमत करते। अब यीशु मसीह की पैदाइश के दिनों में ज़िक्रिया काहिन का कूड़ा निकल आया और वो कहानत की खिदमत सर अंजाम देता है। तो मेरे अजीजों, एक काहिन के लिए सुनहरी कुर्बान गाह पर, खुदा ताला की सुनहरी कुर्बान गाह, पाक तरीन मुकद्दस मकाम में हैकल के अंदर, उस पर कुर्बानी चढ़ाना, बखूर जलाना और शमदान ठीक करना, ये एक काहिन की जिम्मेदारी है। दूसरे फराइज और तमाम खिदमात के साथ ये अजीम खिदमत है कि वो पाक तरीन मकाम में जाए और वहां बखूर जलाए और शमदान को ठीक करे। मेरे अजीजों, सुनहरी कुर्बान गाह के सामने अपना आप पेश करे और दुआ और बंदगी करे अपनी कौम, अपनी कलीसिया के लिए। ये एक काहिन का फर्ज है। और दूसरी जिम्मेदारियों के साथ साथ ये अजीम फर्ज समझा जाता था कि मुकद्दस पाक तरीन मकाम में दाखिल होना, हैकल के पाक तरीन मकाम के अंदर दाखिल होना, ये तमाम खिदमात से उत्तम खिदमत थी जो काहिन किया करते थे। और अगर काहिन की जिंदगी में, मेरे अजीजों सुन ले बात, अगर काहिन की जिंदगी में पाप है, गुनाह है, बदी है, हेरा फेरी है, तो वो पाक तरीन मकाम में जाकर खिदमत नहीं कर पाता था। और जब पाक तरीन मकाम में गुनाहगार हालत में जाता तो उसी वक्त उसका दम निकल जाता, वो मर जाता, हलाक हो जाता। तो मेरे अजीजों, ज़िक्रिया काहिन के साथ ऐसा हादसा पेश नहीं आया, बल्कि वो मरा नहीं,
बल्कि उसने पाक तरीन मकाम में जाकर बड़ी आजिज़ी, वफादारी, इनकिसारी के साथ वहाँ जाकर खिदमत की। तो मेरे अज़ीज़ों, उसकी खिदमत बाइस बरकत है, उसकी खिदमत उसके लिए बाइस बरकत ठहरी। तो क्या होता है कि मेरे अज़ीज़ों, जब वो पाक तरीन मुक़द्दस मकाम में दाखिल होकर खिदमत सरंजाम दे रहा था, तो अचानक आसमान से जिब्राइल फरिश्ता खुदावंद की तरफ से उतराता है। और लिखा है कि वो, मैं हवाला पढ़ना चाहता हूं कि खुदावंद का फरिश्ता खुशबू के मज़बा की दानी तरफ खुदावंद का फरिश्ता आसमान से उतरा और मज़बा के दानी तरफ आकर खड़ा हो गया। और जब ज़िक्रिया काहिन देखता है रूबरू, ये कोई रोया नहीं, ये कोई ख्वाब नहीं, मेरे अज़ीज़ों, ज़िक्रिया काहिन खिदमत कर रहा है और फरिश्ता उतर आता है और वो फरिश्ते को रूबरू देखता है। और जब वो फरिश्ते को देखता है तो उस पर खौफ और दहशत छा जाती है। हालेलुया, उस पर खौफ और दहशत छा गई। मेरे अज़ीज़ों, हम जब इबादत करते हैं, हम जब खुदा की हजूरी में आते हैं, तो क्या हम पर कोई खौफ और दहशत होती है कि हम खुदा की हजूरी में आ गए हैं? अब हमने पूरे तौर पर हमदो सना करनी है, दुआ करनी है, इबादत करना है और पूरे ध्यान और तवज्जो से खुदा का कलाम सुनना है। क्या हम पर यह खौफ होता है कि मैं खुदा की हुजूरी में आया हूँ, मैंने अब पूरा वक्त खुदावंद को देना है? लेकिन हम चर्चिस में जाते हैं, इबादत करते हैं, तो हमारे दिल में और दिमाग में पिछले बातें होते हैं कि चर्च कब ख़त्म होगा, कलाम कब ख़त्म होगा, और मैंने तो चलीसवें पे जाना है, मैंने हकीके पे जाना है, मैंने शादी पे जाना है। मेरे अज़ीज़ों, हमें कोई खौफ नहीं होता। हम आरसी तौर पर इबादत करते हैं, हम आरसी तौर पर चर्चिस में जाते हैं, हम हाज़री लगवाने चर्चिस में जाते हैं, हम खुदा की इबादत करने नहीं जाते। क्योंकि हमने जो इबादत का पूरा टाइम है, हमने वो भी खुदा को नहीं देना। ईमानदारी से हम खुदा को टाइम नहीं देते, बल्कि हमारे दिल में और हमारे जहन में ख्यालात होते हैं कि इबादत के बाद मैंने वहाँ जाना है, वहाँ जाना है, वहाँ जाना है। मेरे अज़ीज़ों, इस तरह से नहीं कि जब ज़िक्रिया काहिन ने फरिश्ते को देखा तो उस पर खौफ और दहशत छा गई कि अब ये क्या हो गया, खुदावंद का फरिश्ता उतर आया, अब क्या बनेगा, मैंने इसको देख लिया है। तो फौरन जिब्राइल फरिश्ता कहने लगा, खौफ न कर ऐ ज़िक्रिया, खौफ न कर। तो क्या कहता है फरिश्ता? सुनिए मेरे अज़ीज़ों, फरिश्ता क्या कहता है? ऐ ज़िक्रिया, खौफ न कर, क्योंकि तेरी दुआ सुन ली गई है। हालेलुया। फरिश्ते ने ज़िक्रिया काहिन से कहा, ऐ ज़िक्रिया, तेरी दुआ सुन ली गई है। तू और तेरी बीवी जो बरसों से दुआ कर रहे थे, मुद्दतों से दुआ कर रहे थे, तो तुम्हारी दुआ में किसी किस्म की लालचपन नहीं है, तुम्हारी दुआ में किसी किस्म का कोई फरेब नहीं है, तुम्हारी दुआ में कोई मिलावट नहीं है, तुम्हारी दुआ और नियत के अंदर कोई खराबी नहीं है, और खुदा ताला ने मुझे भेजा है और तुम्हारी दुआ सुन ली गई है। तो ये दुआ क्या कर रहे थे, कौन सी दुआ मांगते थे? ये ज़िक्रिया काहिन और उसकी बीवी एलिशबा कौन सी दुआ करते थे? मेरे अज़ीज़ों, बाइबल कहती है कि एलिशबा बांझ थी, उनके यहाँ कोई बेटा, कोई औलाद, कोई बेटी नहीं थी। और जिब्राइल फरिश्ते ने कहा, तुम्हारी दुआ सुन ली गई है। कब दुआ सुनी गई? और मेरे अज़ीज़ों, जब वो उम्र रसीदा हो गए, बूढ़े हो गए और फिर उनकी दुआ सुनी गई। आज हम कहते हैं हमारी दुआ फौरन सुन ली जाए, हमारी दुआ आज रात हम दुआ करें और सुबह हमें खुदा जवाब दे दे। हम जल्दबाज ईमानदार हैं, हम अपनी ज़रूरत को पूरा करने वाले ईमानदार हैं, हम ज़रूरतमंद ईमानदार हैं, ना कि खुदा की रास्तबाज और वफादारी से दुआ करने वाले हैं। खुदा हमें जवाब दे या ना दे, ऐ खुदा मेरी मोहब्बत तेरे साथ है, मैं तेरे साथ वफादार रहूँगा और मैं दुआ करता रहूँगा। लेकिन जब कुछ दिन हम दुआ करते हैं और जब दुआ का जवाब नहीं आता, तो हम किसी और का धर्म
तलाश करते हैं, किसी और का दर, गैर मबूतों का दर, गैर मबूतों के पास चले जाते हैं कि खुदावंद हमारी नहीं सुनता, यीशु हमें जवाब नहीं देता, यीशु हमें औलाद नहीं दे सकता, यीशु हमें औलाद की बरकत नहीं देता। आओ हम डॉक्टरों के पास जाएं, आओ हम और तबीबों के पास जाएं, आओ हम और मबूतों के पास जाएं, आओ हम पीरों फकीरों के पास जाएं। तो मेरे असीसों, किताब मुकद्दस में लिखा है औलाद खुदावंद की तरफ से मिरास है, किसी गैर मबूद की तरफ से नहीं। तो यहां जिक्रिया काहिन को खुशखबरी दी जा रही है और फरिश्ते ने कहा तेरी दुआ सुन ली गई है। ऐ जिक्रिया काहिन, तू जो खुदा ताला का काहिन है, तू जो खुदा का बंदा है, तुझ में रास्तबाजी है, तू खुदा के हुक्मों को मानने वाला है, तू दुआ बंदगी करने वाला है और तुम में कोई ऐब नहीं, तेरी दुआ सुन ली गई है। कब दुआ सुनी गई? दुआ मांगने लगे जवानी के दिनों में, जब इन दोनों की शादी हुई, इनका ब्याह हुआ, तो तब जवान थे, तो जवानी के दिनों में दुआ करते करते बूढ़े हो गए हैं और दुआ का जवाब बुढ़ापे में मिला। जवानी की दुआ का जवाब बुढ़ापे में मिला जाकर। तो आज हम क्या कहते हैं? 1 माह हो गया है, 5 माह हो गए हैं, 1 साल हो गया है, 2 साल हो गए हैं, 5 साल हो गए हैं, हमें खुदावंद जवाब नहीं देता। तो ये भी मेरे अज़ीज़ों इंसान है। जिक्रिया काइन हमारी तरह इंसान है। ऐ मेरी बेटियों और बहनों, अलिशबा भी तुम्हारी तरह एक बेटी थी, लेकिन दोनों मियाँ बीवी ने खुदा के जरूर रास्तबाजी का मुजाहरा किया, ईमानदार रहे, दीनदार रहे और अपनी नीयत और अपने दिल में किसी किस्म का कोई शक नहीं किया। तो फरिश्ता जिब्राइल कहता है कि तुम्हारी दुआ सुन ली गई है। सुनिए आगे, खुदा का फरिश्ता उससे कहता है खौफ ना कर, क्योंकि तेरी दुआ सुन ली गई और तेरे लिए तेरी बीवी अलिशबा के बेटा होगा और तू उसका नाम यूहन्ना रखना। मेरे अजीजों, अब जिक्रिया काहिन ईमान में तो मजबूत था, लेकिन डावाडोल हो गया, थोड़ा सा डावाडोल हो गया, थोड़ा सा डावाडोल हो गया, थोड़ा सा शक आ गया इसके अंदर। और वो शक क्या है? क्या लिखता है किताब मुकद्दस में? खुदा क्या लिखता है? खुदा लिखता है उसके अंदर थोड़ा सा शक आ गया। और वो शक क्या है किताब मुकद्दस के अंदर? मेरे अजीजों, हम इस शक की बाबत देखेंगे। और तो यहां लिखा है कि उसने कहा मैं इस बात को किस तरह जानूं? मेरे अजीजों, वो शक क्या आया कि मैं किस तरह इस बात को जानूं? यहां किस तरह मैं इस बात को जानूं? मैं तो बूढ़ा हो गया हूं, मेरी बीवी भी बूढ़ी हो गई है, लेकिन मेरे अजीजों, उनकी दुआ का हौसला एतमाद क्यों बंधा रहा? क्योंकि वो जानते थे कि हमारे बाप अब्राहम को खुदा ने बुढ़ापे में औलाद दी। फिर वो जानते थे खुदा ने हन्ना को जो बांझ थी उसे भी औलाद दी। इन बातों को लेकर वो दुआ करते रहे, बुढ़ापे में भी दुआ करते रहे। लेकिन जब उन्होंने देखा कि खुदावंद ने हमें औलाद तो नहीं दी, लेकिन हम खुदा के ताबेदार रहे हैं और हम खुदा के ताबेदार ही रहेंगे। खुदा अगर जवाब नहीं देता तब भी हम ताबेदार ही रहेंगे, तब भी हम खुदावंद की इबादत करेंगे, तब भी हम खुदावंद का नाम लेंगे। अगर खुदावंद ने हमें औलाद नहीं दी तब भी हम उसकी इबादत करते रहेंगे। वो गैर मबूदों के पास नहीं गया। जिक्रिया काहिन किसी गैर मबूद के पास नहीं गया और जाकर उसको सजदा करे, जाके उसके पांव पकड़े और कहे कि मुझे औलाद की बरकत दे। वो किसी के पास नहीं गया सिवाय खुदा ताला के, सिवाय यहोवा खुदा के, वो किसी के पास नहीं गया। और वो खुदावंद से ही इबादत और दुआ बंदगी करते रहे, दोनों मियाँ बीवी। आज के दिनों में क्या होता है? या शौहर बेईमान हो जाता है, डावाडोल हो जाता है, या फिर बीवी बेईमान हो जाती है, डावाडोल हो जाती है और गैर मबूदों के पास जाने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहां एक खास बात, जिक्रिया काहिन ने सिर्फ इतना कहा कि मैं ये किस तरह जान लूं क्योंकि मैं बूढ़ा हो गया हूं। ओ प्रेज द लॉर्ड। मेरे अजीजों, उसने यहां थोड़ा सा शक किया है। और ये शक पैदा करने वाला कौन है? बाइबल मुकद्दस में लिखा है मक्कार और झूठेबाज, दगाबाज, ये शक्की और शक पैदा करने वाला अबलीस है।
ابلیس ہی شک پیدا کرتا ہے انسان کے اندر۔ ابلیس جہاں پر راست بازوں کی خدمت ہوتی ہے، جہاں پر راست باز ہوتے ہیں، وہاں ابلیس بھی چھلانگ لگاتا ہے، وہاں ابلیس بھی آ جاتا ہے تاکہ ایمانداروں کو گمراہ کرے، ایمانداروں کو کمزور کرے، ایمانداروں کے اندر شک پیدا کرے۔ تو یہ تھوڑا سا شک اس کی زندگی میں آیا میرے عزیزو، یہ تھوڑا سا شک جب اس کی زندگی میں آتا ہے تو میرے عزیزو جبرائیل فرشتہ اسے کیا کہتا ہے؟ کیونکہ وہ خدا کے حضور میں بزرگ ہوگا اور ہرگز نہ میں نہ کوئی اور شراب پیے گا، اور اپنی ماں کے بطن ہی سے روح القدس سے بھر جائے گا، اور بہت سے بنی اسرائیل کو خدا کی طرف جو ان کا خدا ہے پھیرے گا، اور وہ ایلیا کی روح اور قوت میں اس کے آگے آگے چلے گا کہ والدوں کے دل اولاد کی طرف اور نافرمانوں کو راست بازوں کی دنائی پر چلنے کی طرف پھیرے، اور خداوند کے لیے ایک مستعد قوم تیار کرے۔ زکریا نے فرشتے سے کہا میں اس بات کو کس طرح جانوں؟ زکریا نے فرشتے سے کہا کہ میں اس بات کو کس طرح سے جانوں، کیونکہ میں بوڑھا ہوں اور میری بیوی عمر رسیدہ ہے۔ اب آگے سنیے، یہ تھوڑا سا شک، ہلکا سا شک، اور اس شک میں کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی فریب نہیں ہے، کوئی دھوکہ، کوئی مکاری نہیں ہے، کیونکہ مذبح پر پاک ترین مقام میں زکریا کاہن تھا۔ اگر اس کی ذات میں، اس کی زندگی میں گناہ ہوتا تو وہ وہیں مر جاتا، لیکن ہلکا سا شک ہے۔ اس ہلکے سے شک کا بھی اس کو جواب ملا۔ اس ہلکے سے شک کرنے کا جواب کیا ملا؟ اور شک کیا تھا؟ کہ میں اس بات کو کس طرح جانوں کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں؟ لیکن خدا کے فرشتے نے کہا کیا؟ خدا کے فرشتے نے کہا کیا خدا کے حضور کوئی ایسی بات ہے جو ناممکن ہے؟ کیا خدا کے حضور کوئی ایسا کام ہے جو نہیں ہو سکتا؟ میرے عزیزو، جب جبرائیل فرشتے نے یہ کہا کہ کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسا کام نہیں جو خدا نہیں کر سکتا، تو پھر زکریا کاہن کے دماغ میں ابراہم کی زندگی آئی، مقدس سارہ کی زندگی آئی، مقدس ابراہم کی زندگی کے بارے میں وہ اسی وقت سوچنے لگا، حنا کی زندگی کے بارے میں اسی وقت سوچنے لگا، لیکن شک ضرور اس نے کیا کہ میں کس طرح جانوں کہ میں بوڑھا ہوں۔ تو پھر جبرائیل فرشتہ کیا کہتا ہے کہ تو نے شک کیا ہے تو اب کیا ہوگا؟ اور دیکھ، جس دن تک یہ باتیں واقع نہ ہو لے تو چپ کر رہے گا اور بول نہ سکے گا۔ اس ہلکے سے شک کی بنا پر اسے یہ پنشمنٹ ملی کہ جب تک تیری بیوی الشبا کے بیٹا نہ ہو لے تو چپ رہے گا، تیری زبان بند رہے گی، اور یہ خدا تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ تو بول نہیں سکے گا، گنگا ہو جائے گا۔ میرے عزیزو، یہ تھوڑا سا اس نے شک کیا خدا پر تو گنگا ہو گیا۔ 9 ماہ تک، جب تک یوحنا پیدا نہ ہوا، گنگا رہا۔ تو میرے عزیزو، یہ تھوڑے سے شک پر خدا کی طرف سے اس پر پنشمنٹ ہے، لیکن زکریا کاہن راست باز ہے، بے عیب ہے، کوئی گناہ نہیں اس کے اندر۔ تو میرے عزیزو، یہ اس کے اندر کوئی گناہ نہیں، کیوں؟ کیونکہ خدا کا کلام اس کے اندر ہے، اور خدا کا کلام ان کو روز پاک کرتا ہے، روز پاک کرتا ہے، اس لیے وہ بے عیب ہیں، اس لیے ان کے اندر، ان کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں۔ وہ اپنے رشتہ داروں کو فریب نہیں دیتے، ٹھگتے نہیں ہیں، مکاریاں نہیں کرتے، جھوٹ نہیں بولتے۔ آج کل کی کلیسیا پاسبانوں کے ساتھ بھی جھوٹ بولتی ہے، ماں باپ بچوں کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، اور بچے ماں باپ کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، اور یہ جھوٹ بولنے کی جو زندگی ہے گھروں اور خاندانوں میں، یہ گناہ والی زندگی ہے، کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے جھوٹ بولنے والوں کا جو باپ ہے وہ ابلیس ہے، کیونکہ وہ شروع سے ہی جھوٹ بولتا آیا ہے۔ تو میرے عزیزو، آؤ ہم بھی، آپ خود بھی، میاں بیوی بھی، اور جھوٹ بولنا چھوڑیں، اور اپنے بچوں کو بھی جھوٹ بولنے کی عادت نہ ڈالنے دیں۔ اور جب ایک میاں بیوی جھوٹ بولیں گے، ماں باپ جھوٹ بولیں گے، تو یقیناً ان کی اولاد بھی جھوٹ بولے گی، اور جھوٹ بولنا گناہ ہے، اور گناہ انسان کی زندگی میں موت پیدا کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، یہ تھوڑا سا شک ان کی زندگی میں، زکریا کاہن کی زندگی میں تھوڑا سا شک اس کے لیے پنشمنٹ بن گیا، اور فرشتے نے کہا تو بولے گا نہیں، تو خاموش رہے گا جب تک کہ تیرے بیٹا نہ ہو۔ تو میرے عزیزو، یہ دعا کرنے والا شخص ہے،
یہ دعا کرنے والا شخص ہے، عبادت کرنے والا شخص ہے۔ کتاب مقدس یعقوب کے خط میں لکھا ہے 5ویں باب کی 16ویں آیت میں، راست بازوں کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ تو زکریا کاہن راست باز تھا، لیکن اس کی دعا کا اثر یہ خدا کا جلال ہے، یہ خدا کا معجزہ ہے، یہ خدا کی قدرت ہے کہ بڑھاپے میں ان کو اولاد دی تاکہ خدا کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ ہاللویہ۔ بڑھاپے میں خدا نے اولاد دی، اور بڑھاپے میں بھی خدا کا اولاد دینے کا مقصد کہ یسوع مسیح کی راہ، زکریا کاہن کا بیٹا یسوع مسیح کی راہ تیار کرے، اس لیے اس کو بڑھاپے میں اولاد دی گئی۔ ہر انسان کو جب اولاد نہیں ملتی تو اس میں بھی خدا کا مقصد ہوتا ہے۔ ہم خدا کے مقصد کو نہیں جانتے میرے عزیزو، ہم بڑبڑاتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، بڑبڑاتے ہیں خدا کو کہ خدا ہمیں اولاد کیوں نہیں دیتا۔ اگر خدا اولاد نہیں دے رہا تو خدا کا آپ کی زندگی میں کوئی مقصد ہے۔ زکریا کاہن اور الیشبا کو اولاد نہیں دی تو خدا کا مقصد تھا۔ کب اولاد دینی ہے؟ خدا نے زکریا اور کاہن کو اس وقت اولاد دینی تھی جب خدا تعالیٰ نے بادشاہوں کے بادشاہ، خداوندوں کے خدا عظیم اپنے بیٹے یسوع ناصری کو دنیا میں بھیجنا تھا، تب زکریا کو بیٹے کی خوشخبری دی گئی۔ وہ کیوں؟ کیونکہ خدا تعالیٰ نے یسوع مسیح کی خدمت کو یوحنا بپتسمہ دینے والے کی خدمت کے ساتھ اکٹھا ان کو دنیا میں بھیجنا تھا، اس لیے ان کو بڑھاپے میں اولاد دی گئی، اس لیے زکریا کو بڑھاپے میں اولاد دے گی۔ تو جب زکریا بڑھاپے میں اولاد پاتا ہے تو خدا اپنا سارا بھید بھی اس پر کھول دیتا ہے، یہ نہیں کہ اس پر بھید چھپا کے رکھا۔ جب بڑھاپے میں خدا نے اس کو اولاد دی تو اپنا بھید بھی اس پر آشکارا کیا۔ وہ میں بھید بھی آپ کو بتا دوں گا، کیونکہ وہ پھر زکریا خود اپنے منہ سے اس بھید کا اعلان کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، یہ دعا گو خاندان ہے، دونوں میاں بیوی دعا گو ہیں اور دعا کرنے والے ہیں، اور خدا کا رحم، خدا کی شفقت ان پر ہے۔ تو میرے عزیزو، وہ بھید کیا ہے؟ آئیے وہ بھید میں آپ کو سناتا ہوں۔ یہاں لکھا ہے، جب زکریا کاہن سے پوچھا گیا کہ تیرے بیٹے کا نام کیا رکھیں، لوگ آئے، خاندان آئے کہ اس بیٹے کا نام بھی زکریا ہی رکھ دیتے ہیں اس کے باپ کے نام پر تاکہ یادگار رہے۔ لیکن اس کی بیوی نے کہا، الیشبا نے کہا، اس کا نام اس کے باپ پر زکریا نہیں رکھنا، اس کا نام یوحنا رکھنا ہے۔ لوگ تعجب کرنے لگے کہ یہ یوحنا تو آپ کے خاندان میں سے کسی کا نام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا، چلو آؤ اس کے باپ سے ہی پوچھ لیتے ہیں۔ اس کے باپ سے پوچھا گیا، اس نے کہا تختی لاؤ، اور اس نے جب تختی منگوائی تو تختی کے اوپر لکھا اس کا نام یوحنا ہے۔ تو میرے عزیزو، جب اس کا نام یوحنا رکھا گیا تو فوراً زکریا کاہن کی زبان کھل گئی اور وہ بولنے لگا۔ کیوں بولنے لگا؟ تاکہ وہ بھید جو خدا نے اس پر ظاہر کیا وہ دوسروں کو بھی سنائے۔ وہ بھید کیا تھا؟ یہاں لکھا ہے میرے عزیزو، پہلے باب کی 67ویں آیت، 67 ورس، چیپٹر 1 67 ورس، یہاں لکھا ہے، اور اس کا باپ زکریا روح القدس سے بھر گیا اور نبوت کی راہ سے کہنے لگا۔ زکریا کاہن پاک روح سے بھر گیا۔ ہاللویہ، پاک روح سے بھر گیا۔ جس طرح آج ایماندار لوگ جب عبادت کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں تو پاک روح سے بھر جاتے ہیں، اسی طرح یہاں لکھا ہے زکریا پاک روح سے بھر گیا۔ تو پاک روح سے جب بھر گیا تو کیا کہنے لگا؟ تو میرے عزیزو کہنے لگا، اور اے لڑکے، تو خدا تعالیٰ کا نبی کہلائے گا، کیونکہ تو خداوند کی راہیں تیار کرنے کو اس کے آگے آگے چلے گا۔ یہ بھید ہے جو زکریا نبی نے خود اپنی زبان سے اعتراف کیا، اعلان کیا۔ پاک روح جب اس پر آیا، پاک روح جب اس کے اندر آیا تو وہ پاک روح سے بھر گیا، تو پاک روح نے اندر سے کہلوایا، اعلان کروایا۔ پہلی بات، اے یوحنا، تو جو پیدا ہوا ہے تو خدا تعالیٰ کا نبی ہے۔ اور نبی کیوں پیدا ہوا ہے؟ اس لیے کہ تو خدا کے بیٹے کی خدمت سے پہلے اس کی راہ تیار کرے گا۔ ہاللویہ، یسوع مسیح کی راہ تیار کرنے کے لیے یوحنا کو پیدا کیا گیا۔ اور زکریا کاہن اور الیشبا کو بڑھاپے میں اس لیے بیٹا دیا گیا، بڑھاپے میں جا کر بیٹا اس لیے دیا تاکہ وہ یسوع کی راہ تیار کرے۔
اور خدا نے اس پر ظاہر کیا، میں تجھے بیٹا، میں تجھے اولاد جوانی میں بھی دے سکتا تھا، درمیان والی عمر میں بھی دے سکتا تھا، میں بڑھاپے میں کیوں تجھے بیٹا دیا؟ اس لیے کہ میرے بیٹے یسوع ناصری کی وہ راہ تیار کرے۔ اور اگر میں تجھے پہلے بیٹا دے دیتا تو پھر یسوع مسیح کی وہ منادی نہ کرتا، یسوع مسیح کی وہ راہ نہ تیار کرتا۔ اگر میں درمیان میں تجھے بیٹا دے دیتا تو پھر بھی تیرا بیٹا یوحنا یسوع مسیح کی راہ تیار نہ کر سکتا تھا۔ لیکن جب کلام مقدس میں لکھا ہے عین اس وقت جب خدا تعالیٰ کی مقررہ وقت کی گھڑی پوری ہو گئی، خدا کے منصوبے کا پلان کا وقت پورا ہو گیا، تو خدا تعالیٰ نے اپنا بیٹا زمین پر بھیجا۔ اور جب بیٹا بھیجا ہے تو اس بیٹے کے آگے راہ تیار کرنے کے لیے پھر یوحنا کو بھی بھیج دیا ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، میرا آج کا پیغام ان لوگوں کے لیے ہے، ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہے، اس شوہر اور بیوی کے لیے ہے جو بے اولاد ہیں، بے اولاد کے لیے۔ اے بیٹیوں، تم جو بے اولاد ہو، خدا کی مرضی کو جانو کہ ہماری زندگی میں خدا کی مرضی کیا ہے، کیوں خدا ہمیں اولاد نہیں دے رہا، کیا خدا کا مقصد ہے۔ تو آپ کی زندگی میں کوئی نہ کوئی خدا کا مقصد ہے۔ تو پہلی بات، ہم کو خدا اولاد نہیں دے رہا، لیکن ہم نے اس کی عبادت نہیں چھوڑنی، ہم نے خدا کے کلام کو نہیں چھوڑنا، ہم نے خدا سے تعلق اور واسطہ نہیں چھوڑنا، ہم نے اپنی دینداری اور پاکیزگی پر دھبا نہیں لگانا گناہ کا کہ ہم غیر معبودوں کے آگے جا کر ماتھا ٹیکیں اور جھک جائیں۔ میرے عزیزو، یہ ذلت اور عبرتناک موت ہوگی۔ عدالت کے دن خدا ہم سے کہہ دے گا، اے ملاؤنو، میری نظروں سے دور ہو جاؤ، میں تم کو نہیں جانتا۔ میرے عزیزو، اولاد تو پالو گے۔ ہاں، بڑے بڑے لوگ کہتے ہیں جی ہم اس پیر ولی کے پاس گئے تو اولاد مل گئی۔ اولاد تو پالو گے، لیکن پھر بھی اولاد بائبل کہتی ہے خدا ہی دیتا ہے۔ اولاد تو پالو گے، غیر معبودوں کے سامنے جا کر ماتھا ٹیکو گے تو یسوع ناصری عدالت کے دن کہے گا، تم ملونوں کو میں نہیں جانتا، اس لیے کہ تم نے زمین پر میرا انکار کیا۔ اور لکھا ہے یسوع کہے گا، میں باپ کے سامنے بھی تمہارا انکار کر دوں گا کہ میں تمہیں نہیں جانتا۔ میرے عزیزو، آؤ ہم ایماندار رہیں، راست باز رہیں، نیک رہیں اور خدا کی عبادت کرنے والے بنے رہیں۔ جس طرح زکریہ کاہن اور اس کی بیوی الشبا نیک بنے رہے، راست باز بنے رہے، تو اسی طرح ہمیں بھی نیک اور راست باز ہی بنے رہنا ہے۔ ہیکل کے اندر خدمت کرنے کے لیے تیار رہتا تھا، زکریا کاہن ہیکل کے اندر خدمت کرنے کے لیے تیار رہتا تھا اور خدا کے حکموں کو مانتے رہتے تھے اور دعا اور عبادت کرتے رہتے تھے، خدا کی تابعداری میں، 24 گھنٹے خدا کی تابعداری میں، اپنی مرضی سے نہیں کہ جب ہمارا دل کیا ہم چرچ چلے جائیں، جب ہمارا دل کیا ہم چرچ میں عبادت کے لیے جائیں، جب ہمارا دل کیا ہم پاسبان کی بات سن لیں۔ یہ دل کا فیصلہ نہیں ہے، یہ دل والی خدمت نہیں ہے، یہ دل یسوع کا دل ہونا چاہیے، یہ دل یسوع کی تابعداری والا دل ہونا چاہیے کہ جب بھی خداوند کی خدمت کے لیے کہا جائے اسی وقت ہم تیار ہو جائیں۔ قرآن نکالا گیا کہ چل بھی زکریا، اب تیری باری ہے خدمت کی۔ اس نے کہا میں حاضر ہوں، میری باری ہے تو خدمت کی۔ تو میرے عزیزو، ہیکل کے اندر تمام چیزوں کو مینٹین کرنا، بخور جلانا، شمعدان کو ٹھیک رکھنا، میرے عزیزو یہ نیک خدمات کے لیے زکریا کاہن کہتا ہے جی میں تیار ہوں۔ ہر دفعہ جب کوڑا ڈالا جاتا تو ہر ایک کاہن تیار رہتے، ہم تیار نہیں رہتے، ہم اپنی مرضی پر چلتے ہیں۔ آج رات ہوگی، آج دوپہر ہوگی، آج صبح ہوگی ہے، میرے پاس وقت نہیں ہے، تو میرے عزیزو ایسا شخص خدا کا تابعدار نہیں ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے تم ساری دنیا تو پالو گے، عیش و عشرت، گھر، دولت، گاڑیاں پالو گے، لیکن آخر میں اپنی جان کا نقصان اٹھاؤ گے تو کیا فائدہ۔ میرے عزیزو آؤ ہم زکریا کاہن اور اس کی بیوی کی طرح ایماندار بنیں، ایماندار بنے، خدا کی عبادت کرنے والے بنے، جو خدا نے ہم کو خدمت دی ہے۔ تمام چرچز کے اندر، پاسبانوں کے نگہبانی کے اندر، ہر ایک جوڑے کو، خاندان کو، بیٹے بیٹیوں کو جو خدا نے خدمت دیا ہے اس خدمت کے تابع رہیں، تب آپ پر خدا کا فضل ہوگا، تب خدا آپ کو برکتیں دے گا۔ تو میرے عزیزو، اور دوسری بات، خدا کے حکموں کو مانیں۔ میرے عزیزو،
खुदा के कलाम को अपनी ज़िंदगी में लें। आओ हम खुदा के हुक्मों को मानने वाले बन जाएं। ऐसा ना हो कि हम नाफरमान ठहरें, तो नाफरमान सज़ा पाएगा। और खुदा की इबादत और बंदगी जब हम करें तो खुदा हमें बरकत दे। कलाम पाक में लिखा है, जब तू मेरी इबादत करेगा तो मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा। खुदा ज़िक्रिया काहिन और एलिशबा की रोटी पानी पर भी बरकत देता रहा और फिर उन्हें औलाद की भी बरकत दी। तो आओ हम भी जब इबादत करेंगे, जब हम भी इबादत करेंगे, जब हम भी खुदा के ज़रूर वफादार रहेंगे, हर वक्त खुदा की वफादारी में रहना, हर वक्त खुदा के हुक्मों को मानना और दुआ बंदगी करना, तो बाइबल कहता है खुदा तुम्हारी दुआओं का जवाब देगा, जल्द देगा, फौरन देगा। नीयत में खोट नहीं होना चाहिए, खुद गर्जी नहीं होना चाहिए कि हम खुदा से जवाब पालें, खुदा से बरकतें पालें और फिर खुदा को भूल जाएं। मेरे अज़ीज़ों, ऐसा ना करें। आओ हम ईमानदार बने, आओ हम ईमानदार बने, आओ हम रास्तबाज बने, आओ हम खुदा का खौफ रखने वाले बने, आओ हम खुदा का खौफ रखते हुए इबादत करने वाले और खुदा के घर की खिदमत करने वाले बने। तब जाकर खुदा का आसमान हम पर खुला रहेगा, हम पर ही नहीं बल्कि हमारी नस्लों पर भी। खुदा ने वादा किया, मैं तुम्हें भी बरकत दूंगा और तेरी नस्लों को भी बरकत दूंगा, उनको बुलंदियों पर ले जाऊंगा। और ये बरकत उस वक्त मिलती है जब ताबेदारी की जाए, जब खुदा के हुक्म को माना जाए, जब उसकी दिल और जान और बदन और रूह से खुदा की इबादत की जाए, फिर बरकतें मिलती है। आओ मैं आप सबके लिए दुआ करना चाहता हूँ ताकि आप रास्ते से, नेक नीति से और रास्तबाजी से खुदा के साथ चलने वाले बन जाएं। खुदा बुजुर्ग कादर मुतलिक आसमानी बाप, मैं दुआ करता हूँ तमाम उस घरानों के लिए, ख़ानदानों के लिए और कलीसिया के लिए, हर शौहर और हर बीवी के लिए और हर बेटे और हर बेटी के लिए, बच्चों के लिए। खुदावंद इनको तौफीक बख्श ताकि रूल कुछ की कुदरत के वसीले से ये ताबेदारी करना सीखे और खुदावंद इन पर तेरा फजल हो, तेरा आसमान खुल जाए ताकि खुदावंद ये तेरे हजूर ताबेदार रहें और रास्तबाज बनने की कोशिश करते रहें और तेरे हुक्मों को मानते रहें, तेरे कलाम को सुनते रहें और तेरी इबादत करते रहें। ऐ यीशु मसीह नासरी, मैं सारी कलीसिया के लिए, तमाम घरानों ख़ानदान के लिए और बैनुल अक़वामी कलीसिया के लिए, खुदा यीशु मसीह नासरी आलमगीर कलीसिया के लिए मैं बरकत की दुआ करता हूँ। खुदा तेरा हाथ बड़ा रहे और आज का कलाम जितने लोगों ने सुना है इन सब पर तेरी सलामती और बरकत हो ताकि हम ज़िक्रिया काहिन की तरह किरदार रखने वाले बन जाएं, एलिशबा की तरह किरदार रखने वाले बन जाएं और खुदा एक अच्छे मियाँ बीवी साबित हों ताकि तू उनको पसंद करे और उन पर बरकतें नाजिल करे। मैं दुआ करता हूँ हर घर के लिए, हर ख़ानदान के लिए और हर एक माँ बाप के लिए ताकि खुदा तेरी बरकतें उन पर नाजिल हों और वह तेरे कलाम को खूब बड़ी एहतियात से अमल करने वाले बने। खुदा यीशु नासरी के नाम से आमीन। मेरे अजीज़ों, मैं ईमान से कहता हूँ, यकीन रखता हूँ कि आपको इस कलाम के वसीले से बहुत बरकत मिलेगी और जब आप अमल भी करेंगे तो बड़े बाबरकत रहेंगे। तो आइए अल्फ़ा टीवी चैनल को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए और इस पैगाम को दूसरों तक भी शेयर कीजिए ताकि दूसरे भी बरकत पाएँ। खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, गॉड ब्लेस अल्फ़ा टीवी।